अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ी अस्तफ़ा अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। भाई दोस्तों बुज़ुर्गों, अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, सलामत रखे, हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, आज मेरा बात करने का है गाड़ियों का हादसा, एक्सीडेंट। अब मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह पाक हम सब को वो हादसा से हिफाजत फरमाए। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, आए दिन मेरे दोस्तों एक्सीडेंट कम होने के उसकी ज़्यादती हो रही। हालांकि दोस्तों गाड़ी रोड चौड़ी भी हो गई, रोड बड़ी भी हो गई, और मेरे दोस्तों पहले सिंगल रोड थी, हादसे हो सकते थे, मगर आज मेरे दोस्तों 4-4 8-8 लाइन होने के बाद भी उसको टक्करें हो रही, हादसे हो रहे। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, पहली बात हम अल्लाह की हिफाजत में आ जाए। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह की हिफाजत में आदमी कब आता है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो फ़जर की नमाज़ पढ़ ले वो अल्लाह की हिफाजत में आ गया। तो मेरे दोस्तों पहली बात। और दूसरी बात, हुज़ूर ने फरमाया, जो आदमी सुबह में यासीन पढ़ ले अल्लाह शाम तक उसकी मदद करते हैं, उसकी हिफाजत करते हैं। और तीसरी बात, अल्लाह के नबी ने फरमाया, जो आदमी 5 नमाज़ों का अहतमाम करता है अल्लाह तबारक ताला उस मेरे दोस्तों फ़रिश्तों के ज़रिए से उसकी हिफाजत करते हैं। मेरे दोस्तों अगर वो बीमार हो गया, फ़रिश्ते फरमाया उसकी अयादत करते हैं। अगर वो किसी काम में फंस गया तो फ़रिश्ते उसकी मदद करते हैं। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, सबसे पहली बात हम अल्लाह की हिफाजत में आ जाए। और मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, सफ़र कर रहे केयरफुल, बी केयरफुल। मेरे दोस्तों आदमी जो है ना, बेडर नहीं, डर के ज़िंदगी गुजारना दोस्तों। उसलिए ख़ास करके आपके पास लाइसेंस है, आपकी ड्राइविंग अच्छी है, आपकी गाड़ी अच्छी है, आपकी गाड़ी कंडीशन है, सब है, मगर मेरे दोस्तों आगे वाले के पास वो चीज़ नहीं है, आगे वालों के पास वो चीज़ नहीं है। तो मेरे दोस्तों हम सब के लिए ज़रूरी है कि फरमाया हम केयरफुल के साथ गाड़ी चलाएं। अब तो मेरे दोस्तों हमें क्या करना है उसके कुछ उसूल बताऊंगा जो हमारे अल्लाह वालों ने हमें बताया है। सबसे पहले मेरे दोस्तों, सबसे पहले हमारे जो रूल्स है आरटीओ लाइन के, रोड के लाइन के, हम वो रूल्स पूरे फॉलो करें। इसलिए कि मेरे दोस्तों हम अगर हिफाजत में, हम हमारे बच्चे और हम जिस फैमिली को लेके जा रहे वो फैमिली सही सलामत रहे ना बोले तो मेरे दोस्तों ड्राइवर सही रहना, ड्राइवर सही रहा तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, जो फैमिली जहाँ पर जाना है वहाँ तक उसको पहुँचाएगा। मेरे दोस्तों आज देख लीजिए एपी के अंदर जो टक्कर हुई मेरे दोस्तों, एक ही फैमिली के 6 आदमी चले गए। ऐसे कितने हैं मेरे दोस्तों, ऐसे कितने हैं? डेली हज़ारों एक्सीडेंट हो रहे और हज़ारों लोग दुनिया से चल जा रहे। तो मेरे दोस्तों सबसे पहली बात मेरे दोस्तों फरमाया, गाड़ी जब हम चला रहे मेरे दोस्तों, फरमाया हम गाड़ी चलाते वक्त फ़ोन इस्तेमाल ना करें, पहली बात। और मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, दूसरी बात फरमाया, गाड़ी चलाते वक्त हमारी तवज्जो और हमारा ख़याल और हमारा दिमाग और हमारी सोच पूरी गाड़ी के ऊपर हो, सामने हो, इधर उधर ना देखे। तीसरी बात, और मेरे दोस्तों जो हमारे बाजुक बैठे हुए हैं, फरमाया सोने वाले को हमारे बाजुक ना बिठाए। हाँ, जो आदमी बाजुक बैठ के ड्राइवर के बाजुक सो रहा है, फरमाया उसको ना सुलाए। अगर वो मेरे दोस्तों तुम्हारे बाजुक पर रहकर वो सो जाएगा तो मेरे दोस्तों ड्राइवर को भी नींद आने लगेगी। हाँ, और चौथी बात ये है कि फरमाया नशे के अंदर गाड़ी ना चलाए। नशा मेरे दोस्तों नशे के अंदर ना चलाए। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, नशे के अंदर गाड़ी ना चलाए, नशा इस्तेमाल ना करे, गाड़ी चलाते वक्त ना इस्तेमाल करे। और मेरे दोस्तों इससे आपका एक का हादसा नहीं है, रोड पे मेरे दोस्तों हज़ारों लोग कारोबार करने वाले हैं, हज़ारों लोग आने वाले हैं। आपकी एक की थोड़ी सी गफलत मेरे दोस्तों कितने लोगों के घरों को वीरान कर देगी, कितने औरतों को बेवा कर देगी, कितने बच्चों को यतीम कर देगी, कितने लोग कब्रिस्तान चले जाएंगे। तो मेरे दोस्तों फरमाया नशे से गाड़ी ना चलाए। और मेरे दोस्तों दूसरी बात ये है कि फरमाया नींद की हालत में गाड़ी ना चलाए। मेरे दोस्तों अगर आपको नींद आ रही तो आप मेरे दोस्तों थोड़ी देर आराम कर ले। और मेरे दोस्तों ख़ास कर अगर आप सोना चाह रहे तो मेरे दोस्तों अक्सर ड्राइवर हजरत क्या करते, सिगरेट पीते। क्यों पीते? नींद उड़ना बोल के। हालांकि दोस्तों नींद को पूरी करने वाली आज तक कोई दवा नहीं बनी। आप नींद के बगैर सोचो कि मैं ये गोली खाऊंगा तो मेरे को जो है ना बॉडी मेरी रिलीफ हो जाएगी, नहीं होती मेरे दोस्तों। नींद ही है, वो अल्लाह ने हम सबको दिया है नींद के बारे में। तो मेरे दोस्तों नींद एक 15-20 मिनट ज़रूर सो जाए, 15-20 मिनट ज़रूर सो जाए। और मेरे दोस्तों दूसरी बात,
دوسری بات یہ میرے دوستو، ہم جو گاڑی کو لائٹ لگا رہے رات کے اندر، تو یہ جو حادثے ہوتے نا دوستو، خاص کر کے جو حادثے جو ہوتے 3 کے بعد سے لے کے 6 بجے کے اندر ہوتے آپ کو. صبح جو 3 ہے، 3 سے لے کے 6 کے اندر ہی ہوتے آپ کو. کیوں؟ اس وقت انسان کو نیند کے غنور اڑ جاتی، اور میرے دوستو آنکھ ایسا بند ہو کے کھل گئی، فرمایا آدمی جو ہے دوستو کسی نہ کسی کو مار دیتا ہے. تو اس لیے خاص کر یہ 3 بجے سے لے کے 6 بجے تک کا جو وقفہ ہے، یہ وقفے کے اندر دوستو زیادہ تر گاڑی ٹکرا جاتی وہاں پر ہی، وہ 3 گھنٹے کے اندر ہی. اور میرے دوستوں، میرے بزرگوں، اور گاڑی کا جو ہم جو لائٹ استعمال کر رہے رات میں، خاص کر کے ٹپر کا استعمال کریں. ہاں میرے دوستو، آگے والے جو آ رہے نا، آپ ادھر سے فل فوکس کی لائٹ لگا کے جا رہے، تو میرے دوستو آگے والے کو نہیں دکھتا، اس لیے خاص کر ہم ٹپر مارتے رہے، اس لیے کہ اس کو بھی جو ہے نا میرے دوستو، اسے بھی لائن ملے کہ گاڑی کدھر سے نکالنا ہے. ہاں میرے دوستو، اور دوسری بات میرے دوستو، میرے بزرگوں، دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہماری گاڑی خراب ہو گئی، یا ٹرالا ہو، یا ٹریکٹر ہو، یا وین ہو، لاری ہو، جو بھی ہو، تو میرے دوستو خاص کر اس وقت کیا کرتے، ہم لوگ انڈیکیٹر نہیں ڈالتے، بیچ میں گاڑی رکھ دیتے. میرے دوستو بالکل غلط ہے. رات کے اندر میرے دوستو، رات کے اندر گاڑی جب نکلتی نا، اندھیرے میں کچھ بھی نظر نہیں آتا، تو ہم اللہ کے واسطے پہلے ہمارے گاڑیوں کا انڈیکیٹر صحیح کر لیں. گاڑی خراب بھی ہو گئی تو انڈیکیٹر ڈال دیں میرے دوستو، کہ لوگوں کی یہ پتہ چل جائے. یا نہیں تو میرے دوستو کم سے کم اتنا تو کرے کہ لال اسٹیکر پیچھے چپکائے، کہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ گاڑی روڈ پہ ٹھہری ہوئی ہے. ہاں، اور دوسری بات میرے دوستو، ہم لوگ کیا کرتے، گاڑی خراب ہو گئی، ٹائر بدلنا ہے، تو ہم لوگ پھترے لگاتے، گاڑی کو جاگ کے پاس پھترے لگاتے. میرے دوستو گاڑی اچھی ہونے کے بعد ایسی چلے جاتے، اللہ معاف کر دے، ایسی چلے جاتے. ایسی جانے کے نتیجے میں کیا ہوتا، فرمایا وہ پھترے وہاں پر ہی چھوڑ دیتے، جو اسپیڈ آنے والا ہے وہ پتھر کو ٹکرا کے میرے دوستو گاڑی گر جاتی، پلٹ جاتی، نقصان ہو جاتا. تو میرے دوستو خاص کر کے یہ جتنی میں نے باتیں بتایا ہے، اور میرے دوستو صدقہ کرتے رہیں. صدقہ بلاؤں سے روکتا میرے دوستو. اور گھر سے نکلتے وقت 2 رکعت نماز پڑھ کے جائیں، اور گھر کو آنے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. عبداللہ بن مسعود فرماتے، افحسبتم انما خلقناکم پڑھ لے. اللہ کے نبی نے فرمایا آدمی گھر سے نکلنے کے بعد واپس آئے تک فرمایا وہ اللہ کی حفاظت میں رہتا. آیت الکرسی پڑھ لے، گئے جانے سے لے کے آئے تک اللہ کی حفاظت میں رہتا. تو میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، جو بڑوں کی وجہ سے نقصان نہیں ہوتا میرے دوستوں، بڑے سے نقصان نہیں ہوتا، چھوٹی چھوٹی باتوں سے انسان کو نقصان ہو جاتا ہے. اس لیے میرے دوستوں، میرے بزرگوں، اور خاص کر کے قل یا ایھا الکافرون، قل هو اللہ اذا جاء، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. یہ 5 سورے ہیں. حضور نے فرمایا 6 بسم اللہ کے ساتھ 5 سورے پڑھ لو، جیسے جاؤ گے پھر نفع کے ساتھ واپس آئیں گے. ہاں، نفع کے ساتھ واپس آئیں گے. تو میرے دوستو حادثے سے اللہ آپ کی، ہم سب کی حفاظت کرے. اس میں ایک دولہا بھی تھا میرے دوستو، بتاؤ کتنا بڑا نقصان. اس لیے ہماری تھوڑی سی غفلت، ہماری تھوڑی سی کاہلی، ہماری تھوڑی سی میرے دوستو نیند کی وجہ سے یہ جو حادثہ ہوا، کتنا بڑا نقصان ہوگا. ایسے میرے دوستو ہمارے پاس اتنے حادثہ ہونے کے بعد سیکنڈ میں واٹس ایپ پہ آ رہا، پھر بھی لوگوں کو میرے دوستو اس کا ہوش نہیں ہے. ان کو ہوا، ہمارے کو ہوتا کہ نہیں دوستو، ہر ایک کی جان ہے، ہر ایک کے ماں باپ ہے، ہر ایک کی بیوی بچے، ہر ایک کی رشتہ دار ہے، ہر ایک کی خواہش ہے، ہر ایک کی تمنا ہے دنیا میں جینے کی. مگر دوستو اس کی خواہشیں، اس کی نیتیں، اس کی قربانیاں ہم سب ایسے ہی خراب کر کے دنیا سے چل جا رہے. تو یہ جو موٹی موٹی میری باتیں تھیں میرے دوستو. اور سفر کی دعا لازم پڑھنا. سفر کی دعا میں کیا کرنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک پڑھنا، بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم. ایک 24ویں پارے کی آیت ہے، وہ ایک آیت پڑھنا. 3 آیتیں پڑھیں گے. ابن عباس نے فرمایا اگر وہ ٹکر ہو گئی کل آخرت میں میرا گریبان پکڑ لے. ابن عباس نے کہا سفر کی دعا لازم پڑھنا، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. اور دوستو کلمہ پڑھ کے گاڑی چلانا، اس لیے کہ آدمی کو کب انتقال ہو جائے، کب چلے جائے، تو اس لیے کلمہ پڑھ کے گاڑی چلانا. اللہ میرے کو، آپ کو، ہم سب کو اللہ اپنی حفاظت میں رکھے.